تو सौजवार ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में क्या होने वाला है? तो नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब यहाँ पर रजा सुंबर को डिवोर्स देने वाला है। जैसा कि लेटेस्ट एपिसोड में आपको दिखाया गया किस तरह आशिक ये सारी सच्चाई बता देता है रजा को कि जो कुछ भी हुआ था वो सुंबर और मदिया का किया हुआ था। ये सुनते ही रजा बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है। उसको जैसे ही ये सच्चाई मालूम होती है तो उसको शक होने लगता है सुंबर पर। वो फौरन ही जाकर सुंबर से बात करता है, इससे पूछता है कि सुंबर क्या ये सच है कि तुमने ही वो सब कुछ किया था मदिया के साथ मिलकर? वहां पर आपको दिखाया गया किस तरह सुंबर भी अब बहुत ज्यादा चालाक है। वो भी किसी तरह यहाँ पर रजा को अपनी बातों में लगाकर इसका ध्यान भटका देती है। इसको कहती है कि ऐसी कोई बात नहीं है, वो मेरे साथ खेल खेल रहा है, उसने आपको झूठ बोला है, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ, मैंने उसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं किया। हालांकि उसने मुझे ब्लैकमेल करने की कोशिश की थी, जिसकी वजह से यहाँ पर सुंबर की बातों में रजा आ जाता है और इसकी बात पे यकीन कर लेता है और इसको शक नहीं होता। ये शायद भी सुंबर से इसका दूर हो जाता है। तो दूसरी तरफ आपको दिखाया गया किस तरह जैसे ही आशिक घर वापस आता है तो उसके बाप को जैसे ये बात मालूम होती है कि आशिक यहाँ पर रजा के पास गया था, जिसकी वजह से मुस्कान को वो तंग कर रहा है, इसलिए आशिक उसको मना करने के लिए गया था। आशिक का बाप इसकी बेइज्जती करता है, इसको कहता है कि तुम्हें वहां जाने की कोई जरूरत नहीं थी। लेकिन आशिक है जो इतने गुस्से में गया था कि वो अब किसी की नहीं सुनने वाला था। वो अब यही कहता है कि मैं अपनी बहन को इस हालत में नहीं देख सकता। वो रजा हर रोज हर दूसरे दिन ही उसके घर चला जाता है, हंगामा करके आता है। मैं अब ये और बर्दाश्त नहीं कर सकता। अगर आज के बाद रजा उस घर में गया तो उसके साथ मैं अच्छा नहीं करूंगा। वहां पर आपको दिखाया गया किस तरह वो दामिया से भी मशवरा लेता है कि मुझे क्या करना चाहिए, तुम ही बताओ, क्या मैं अपनी बहन को सपोर्ट ना करूं? क्या उसको इस हालत में मैं नहीं देख सकता? वहां पर दूसरी तरफ आपको ये दिखाया गया किस तरह जैसा कि दामिया का भाई अभी जेल में है और वहां पर वो चाहते हैं कि दामिया की भाभी गवाही देगी तभी वो जेल से बाहर आ सकता है। इसलिए दामिया अपने घर जाकर उससे बात करती है, उसको ये कहती है कि आपका गवाही देना अपने भाई के खिलाफ बहुत जरूरी है। अगर आप गवाही नहीं देंगी तो मेरा भाई जेल से बाहर नहीं आएगा। वहां पर इसकी भाभी भी इस बात पे राजी हो जाती है कि मैं गवाही देने के लिए तैयार हूँ, आपको बस मेरे साथ चलना होगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर इस ड्रामे का बहुत जल्दी एंड होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर दामिया का भाई भी बहुत जल्द बाहर आने वाला। और दूसरी तरफ यहाँ पर आपको दिखाया जाता है किस तरह जैसा कि ज़ागार की माँ भी बहुत ज्यादा परेशान होती है ज़ागार को लेकर। अब वो ये नहीं चाहती कि मुस्कान इस घर में रहे, जिसकी वजह से मुस्कान उसके सामने जैसे ही आती है तो वो मुस्कान पे गुस्सा करने लगती है। मुस्कान को ये कहती है कि तुम मेरे सामने ना आया करो, मैं तुम्हें इस घर में बर्दाश्त नहीं कर सकती, तुम्हें मैं देख तक नहीं सकती, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि तुम जैसी लड़की ज़ागार की बीवी बन के इस घर में रहे। मैं तुम्हें पहले दिन से ही पसंद नहीं करती थी। मुस्कान है जो इसको ये कहती है कि मुझे माफ कर दे, मैंने कुछ गलत नहीं किया, आप मेरी बात पे यकीन करें, मैं बहुत अच्छी लड़की हूँ, मैं ज़ागार के साथ खुश हूँ और ज़ागार मेरे साथ बहुत खुश है, वो मुझसे मोहब्बत करता है, हम एक दूसरे से अलग नहीं हो सकते, आप इस बात को मान लें तो अच्छा है। और वहाँ पर ज़ागार की माँ है जो इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं है। वो बस यही कहती है कि तुम एक बदकिरदार लड़की हो, मैं तुम्हें इस घर में कबूल नहीं कर सकती। ज़ागार की माँ ज़ागार को लेकर बहुत ज्यादा परेशान होती है। दूसरी तरफ ज़ागार है जो इस बात को लेकर परेशान है कि मेरी माँ का मुस्कान के साथ अच्छा रवैया अपनाएगी और उसको उस घर में कबूल करेगी। मैं अब क्या करूँ ऐसा जो मेरी माँ मुस्कान के इस घर में कबूल कर ले। वहाँ पर नेक्स्ट एपिसोड में आपको ये दिखाया जाता है किस तरह ज़ागार अब फिर से अपनी माँ से बात करता है, इसको ये कहता है कि आपको मुस्कान के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए, मैंने अपने दिल से मुस्कान के लिए जो भी गलत फहमियाँ थी वो निकाल दी हैं, अब आपको भी अपना दिल मुस्कान के लिए साफ कर लेना चाहिए और मुस्कान को इस घर में कबूल कर लेना चाहिए। आखिरकार वो आपकी बहू है, वो बहुत अच्छी लड़की है और मैं उससे मोहब्बत करता हूँ, वो बहुत अच्छी लड़की है, उस पर झूठे इल्जाम लगाए गए हैं, आपको उसको इस घर में कबूल कर लेना चाहिए। लेकिन ज़ागार की माँ है जो इस कान से सुनती है दूसरे कान से ये बात निकाल देती है। वो अब ये नहीं चाहती कि ज़ागार के साथ मुस्कान रहे, इसलिए वो कोई और प्लान बनाएगी और मुस्कान को इस घर से निकालने की पूरी कोशिश करेगी। और दूसरी तरफ आपको ये दिखाया गया किस तरह जैसा कि ज़ागार अब दादी को कॉल करता है, इससे बात करता है, इसको कहता है, इसका हाल पूछता है, तो वहाँ पर दादी को ये इस बात पे शक हो जाता है कि ज़ागार कुछ तो है जो मुझसे छुपा रहा है, क्योंकि ज़ागार ने काफी दिन हो गए हैं कोई कॉल नहीं की और ना मुस्कान ने मुझे कॉल की है, इसलिए दादी को अब इस पे शक होने लगता है। और वो इसके भाई से भी यही कहती है कि मुझे ऐसा लगता है कि ज़ागार हमसे कुछ छुपा रहा है जो हमें नहीं बताना चाहता, मुझे उसे देख के लग रहा है, मुझे ऐसा लगता है उस घर में कुछ ठीक नहीं हो रहा, बहुत गलत हो रहा है, मुझे तो मुस्कान की फिक्र है, तो मुस्कान के साथ पता नहीं ज़ागार की माँ क्या सलूक कर रही होगी, क्योंकि दादी को ये बात मालूम है कि ज़ागार की माँ उसको इस घर में कबूल नहीं करती, इसकी उसको अब मुस्कान की बहुत ज्यादा फिक्र होने लग जाती है। इसका भाई दादी को कहता है कि आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है, ज़ागार भाई है उसके साथ, वो उसके साथ कुछ गलत नहीं होने देंगे, उसके साथ अच्छा सलूक ही हो रहा होगा। लेकिन दादी दुआ
دعا کرنے لگتی ہے کہ مسکان کے ساتھ اچھا ہی ہو، بس میں تو یہی چاہتی ہوں۔ وہاں پر زاویار ہے جو مسکان سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، مسکان سے بات کرتا ہے کہ مسکان تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اب رضا تمہیں کوئی پریشان نہیں کرے گا۔ میں نے رضا سے بات کی ہے، رضا کو سمجھایا ہے، لیکن رضا میری بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن میں پوری کوشش کروں گا کہ رضا دوبارہ سے تمہیں پریشان کرنے کی کوشش نہ کرے اور تمہیں کوئی کال نہ کرے۔ لیکن رضا ہے جو پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے، وہ اب یہ چاہتا ہے کہ میں مسکان اور زاویار کی طلاق کروا کر مسکان کے ساتھ شادی کر لوں، لیکن ایسا نہیں ہونے والا۔ وہاں پر آپ کو دکھایا گیا کس طرح جیسے کہ رضا یہ سوچ چکا ہے کہ میں اب سنبل کو طلاق دے دوں گا اور اسے اس گھر سے نکال دوں گا، کیونکہ وہ سنبل سے محبت نہیں کرتا، وہ ابھی بھی محبت کرتا ہے تو صرف مسکان سے ہی کرتا ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو دکھایا جائے گا کس طرح جیسا کہ رضا اب اپنے باپ کے پاس آتا ہے، اس کو یہ کہتا ہے کہ آپ سے میں نے ایک بات کرنی ہے، وہ یہ ہے کہ میں سنبل کو پسند نہیں کرتا اور اس سے نہ ہی میں محبت کرتا ہوں، اور اب میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ میں سنبل کو ڈیورس دے کر اس گھر سے چلتا کروں گا۔ جیسے اس کا یہ باپ بات سنتا ہے تو وہ بہت زیادہ سن کے پریشان ہو جاتا ہے، اس کو یہ کہتا ہے کہ یہ تم کیا بات کر رہے ہو، ایسا کیسے کر سکتے ہو تم، وہ تمہاری بیوی ہے اور اس کے علاوہ ہمارے اس گھر میں ہے ہی کون۔ یہ بات سنتا ہے رضا تو رضا یہ صاف کہہ دیتا ہے کہ بس میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ میں سنبل کو طلاق دے کر اس گھر سے چلتا کروں گا اور میرا یہ آخری فیصلہ ہے۔ رضا کا باپ اس کو بہت سمجھاتا ہے، لیکن رضا ہے جو اب وہ کسی کی نہیں سننے والا، کیونکہ وہ اپنے دل و دماغ میں مسکان کو بٹھائے ہوئے ہے اور مسکان کے بارے میں ہر وقت سوچتا رہتا ہے کہ میں مسکان کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہوں، لیکن مسکان ہے جو اب رضا کو پسند تک نہیں کرتی، وہ زاویار سے محبت کرتی ہے اور اب یہ وہ ٹھان چکی ہے کہ میں رضا سے کوئی رابطہ نہیں کروں گی۔ اور وہاں پر مجھے لگتا ہے ایسا کہ اب رضا جو ہے وہ سنبل کو طلاق دے دے گا اور اس کو اس گھر سے نکال دے گا، اور جیسے ہی وہ اس کو ڈیورس دے کے اس گھر سے نکالے گا اور وہاں پر مسکان کے پاس جائے گا، اس کو یہ کہے گا کہ میں نے اب سنبل کو ڈیورس دے دی ہے، اس کو اس گھر سے نکال دیا ہے، اب تمہیں بھی زاویار سے ڈیورس لے کر مجھ سے شادی کر لینی چاہیے، میں تم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں۔ اور وہاں پر ایسا ہوگا اس کے ساتھ کہ جہاں پر مسکان بھی اس کو منع کر دے گی شادی سے اور وہاں پر اس کی ڈیورس بھی ہو چکی ہوگی سنبل سے، تو یہاں پر رضا بھی اکیلا رہ جائے گا اور رضا کو بھی اس چیز کی سزا مل جائے گی اور سنبل کو بھی تو اس چیز کی سزا ملنی تھی جیسا کہ مدیہ کو اس چیز کی سزا مل رہی ہے، کیونکہ مدیہ کو جس طرح سزا مل رہی ہے دوسری شادی کر کے خوشبو کے ساتھ اس کو اس گھر میں تو لے آیا ہے، لیکن یہاں پر خوشبو ہے جو مدیہ کو اس گھر میں اب برداشت نہیں کرے گی، مدیہ کو اس گھر سے وہ نکال دے گی دھکے دے کر اور مدیہ کو بھی اس چیز کی سزا مل جائے گی۔ اور وہاں پر مجھے لگتا ہے کہ مدیہ اور خوشبو کی اچھی خاصی فائٹس ہونے والی ہیں اور اس فائٹس کو لے کر علی کی ماں بھی بہت زیادہ پریشان ہو جائے گی، وہ علی کو یہی کہے گی مجھے تو ان کو برداشت کر نہیں سکتی اس گھر میں، یہ تو بہت ہنگامہ کرتی ہیں، تم نے کون سا عذاب میرے سر پہ نازل کر دیا۔ علی بھی کہے گا کہ آپ تو یہی چاہتی تھی نا کہ میں خوشبو سے شادی کر لوں، کہ اب آپ دیکھ لیں میں نے خوشبو کے ساتھ تو شادی کر لی ہے، لیکن یہ ہنگامہ آپ کو برداشت کرنا ہی ہوگا۔ اور وہاں پر اس مدیہ کو بھی اس کے کیے کی سزا مل جائے گی اور سنبل کو بھی اس کے کیے کی سزا مل جائے گی، جس طرح سنبل کو ڈیورس ہوگی تو وہ اپنے گھر کو چلی جائے گی، اور دوسری طرف رضا ہے جو اس آس میں یہاں پر کہ مسکان مجھ سے شادی کر لے گی نکاح کر لے گی، لیکن وہ اس سے منع کر دیتی ہے جس کی وجہ سے رضا بھی اب اکیلا رہ جائے گا۔ اور اس ڈرامے کا اینڈ یہی ہوگا کہ یہاں پر زاویار کی ماں آخر کار یہاں پر مسکان کو اس گھر میں قبول کر لے گی اور مسکان کے ساتھ بہت زیادہ ہنسی خوشی رہنے لگے گی اور زاویار بھی مسکان کے ساتھ بہت زیادہ خوش رہنے لگے گا۔ مجھے تو یہی لگتا ہے اینڈ یہی ہوگا، آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہوگا؟ کیا یہاں پر رضا سنبل کو ڈیورس دے دے گا یا نہیں؟ اور کیا یہاں پر خوشبو مدیہ کو اس گھر سے نکالنے میں کامیاب ہو جائے گی یا نہیں؟ تو آپ کو جو بھی فیڈ بیک ہو ہمیں کمنٹ میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی مزید ویڈیو تو آپ کو دیکھنے کو ملتی رہیں۔ شکریہ۔